रहीम। मैं अपने बाबा की इकलौती बेटी थी और मेरे बाबा शहर के एक बहुत बड़े कारोबारी आदमी थे। हमारा कारोबार पूरे शहर में फैला हुआ था और पैसों की कोई कमी ना थी। मुझ पर तो वही मिसाल सादक आती है कि मैं मुंह में सोने का चम्मच लेके पैदा हुई। लेकिन यह मेरी बदकिस्मती थी कि मेरी कम उम्र में ही माँ का इंतकाल हो गया और इसके बाद मुझे मेरे बाबा ने अकेले ही माँ और बाप दोनों का प्यार दिया। मेरे बाबा ने मुझे बहुत अच्छी तालीम दिलवाई और कारोबार को संभालना सिखाया था, ताकि उनके जाने के बाद भी मुझे किसी किस्म की कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। और जब मैं जवान हुई और मेरी शादी का वक्त आया तो बाबा ने कहा वो मेरे लिए एक ऐसे लड़के का इंतखाब करना चाहते हैं जो मेरी कदर करे और हमेशा मेरी बात माने। मैंने बाबा से कहा इन्हें जैसा मुनासिब लगे वो वैसा फैसला करें और बाबा ने मेरे लिए लड़का देखना शुरू कर दिया। एक दिन बाबा बहुत खुश खुश अपने दफ्तर से वापस लौटे और मुझसे कहने लगे, मैंने तुम्हारे लिए एक लड़का ढूंढ लिया है। मैंने हैरत से पूछा, बाबा आप दफ्तर जाते हैं या लड़के ढूंढने जाते हैं? तो मेरी बात सुनकर बाबा हंसने लगे और कहने लगे कि मैंने अपनी बेटी के लिए एक बहुत अच्छा लड़का ढूंढा है और अब मैं इससे मिलना चाहता हूँ। बाबा की बात सुनकर मैंने कहा कि एक शर्त पर मैं शादी करूँगी कि मेरी शादी के फ़ौरन बाद आप भी दूसरी शादी कर लेंगे, क्योंकि मैं आपको तन्हा छोड़कर नहीं जा सकती। बाबा ने मेरी तरफ हैरत से देखा कि ये कैसी शर्त है, लेकिन मैंने बाबा से कह दिया अगर आप मुझे रुखसत करना चाहते हैं ना तो आपको भी मेरी ये शर्त पूरी करनी होगी। कुछ पिशो पेश के बाद आखिरकार बाबा मान ही गए, क्योंकि मेरी माँ के इंतकाल के बाद वो खुद भी बिल्कुल तन्हा होकर रह गए थे। मेरी परवरिश की खातिर उन्होंने कभी दूसरी शादी के बारे में सोचा तक न था। मेरे सर पर एक सौतेली माँ को नहीं लाना चाहते थे, लेकिन अब जब मैं रुखसत हो रही हूँ तो इन्हें दूसरी शादी करने पर कोई एतराज़ नहीं था। बाबा ने कहा कि कल मेरे साथ दफ्तर चलना, मैं तुम्हें वही लड़के से मिलवाऊंगी और अगर तुम्हें वो लड़का पसंद आ गया तो फिर हम जल्द ही तुम्हारी शादी कर देंगे। अगले दिन ही सुबह सुबह उठकर और तैयार होकर बाबा के साथ दफ्तर के लिए निकल पड़ी। दफ्तर में पहुंचकर बाबा के साथ बैठे मुझे कुछ देर ही गुजरी थी, तभी एक लंबा चौड़ा खूबसूरत लड़का कमरे में दाखिल हुआ। उसने बहुत ही अदब से मुझे और बाबा को सलाम किया। बाबा ने मुझसे कहा कि आयशा बेटी, इस लड़के से मिलो, ये हमारा नया मैनेजर काशिफ है और बहुत ही ज़िम्मेदार लड़का है। पिछले 1 महीने में इसने हमारा कारोबार को इतनी अच्छे तरीके से संभाला है कि मैं हैरान हूँ। बाबा अपने नए मैनेजर काशिफ की बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर रहे थे और मुझे समझ आ गई थी कि ये वही लड़का है जिसे बाबा ने मेरे लिए पसंद किया है। बाबा ने काशिफ से कहा कि ये मेरी बेटी आयशा है, इसको कंपनी का दौरा करवाओ। आयशा बेटी बहुत कम ही दफ्तर आती है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि अब आस्ता आस्ता सारी जिम्मेदारियाँ आयशा को संभालें। जैसे जैसे मेरी उम्र बढ़ रही है मैं थकावट का शिकार होता जा रहा हूँ। अब मेरे आराम करने के दिन हैं। बाबा की बात सुनकर काशिफ के चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट फैल गई और वह कहने लगा कि अभी तो आप जवान हैं और आप जितनी ताकत तो हमें भी नहीं है। काशिफ की बात सुनकर बाबा ने एक ज़ोरदार कहका लगाया। उन दोनों को देखकर महसूस हो रहा था जैसे इन दोनों को आपस में काफ़ी अच्छी दोस्ती होगी। काशिफ के साथ जब मैं फैक्ट्री के दौरे पर निकली तो मैंने देखा कि हर कोई काशिफ से बहुत अच्छे से मिल रहा है और सभी इसके अखलाक से मुतासर नज़र आ रहे थे। मुझे भी काशिफ बहुत अच्छा लगा था, जिस तरह से वो सबसे तहजीब से बात कर रहा था और अपने से छोटे मुलाजमीन से भी अदब से पेश आ रहा था। ऐसे मालूम होता था जैसे वो किसी आला ख़ानदान से तल्लुक़ रखता हो। काशिफ के साथ आधा दिन गुजारने के बाद मैं वापस बाबा के दफ्तर लौट आई। बाबा ने कुछ ज़रूरी काम ख़त्म किए और हम दोनों वापसी के लिए निकल पड़े। घर वापस आते हुए बाबा ने मुझसे पूछा कि बताओ आयशा बेटी, तुम्हें काशिफ कैसा लगा? बाबा की बात सुनकर मैं कुछ चौंक गई तो वो कहने लगे कि मैं पिछले 1 महीने से पूरी तरह काशिफ को देख रहा हूँ और मुझे इस लड़के में तमाम खूबियाँ नज़र आती हैं जो मेरी बेटी के शौहर में होनी चाहिए। काशिफ ना सिर्फ ये कि बहुत तमीज़ वाला बच्चा है, बल्कि वो बहुत मेहनती भी है। उसने बहुत कम वक्त में इतना ज़्यादा काम सीख लिया कि मैं खुद भी उसको देखकर हैरान हो जाता हूँ। और उसके उठने बैठने के अंदाज से तो इसके ख़ानदान का भी खुद ही पता चल जाता है। यकीनन वो किसी अच्छी माँ का बेटा है जिसने अपनी औलाद की तरबियत बहुत अच्छे से की। बाबा की बात सुनकर मैं मुस्कुराई। बाबा समझ गए मेरा जवाब हाँ में है। आने वाले कुछ ही दिनों में बाबा ने काशिफ से कहा वो काशिफ के घर वालों से मुलाकात करना चाहते हैं।
बाबा की बात सुनकर पहले तो काशिफ परेशान हो गया कि ऐसी कौन सी बात है जिसके लिए वो इसके माँ बाप से मिलना चाहते हैं। लेकिन जब बाबा ने काशिफ को बताया कि वो मेरे लिए काशिफ के रिश्ते के बारे में उनके माँ बाप से मिलना चाहते हैं, तो काशिफ की हैरत की हद न रही और कहने लगा कि मैं तो आपकी फैक्ट्री का मामूली सा मुलाजिम हूँ, मैं भला कैसे आपकी बेटी के काबिल हो सकता हूँ। काशिफ की बात सुनकर बाबा ने कहा कि वो काशिफ को दौलत के तराजू में नहीं बल्कि इसके अखलाक के तराजू में तोल रहे हैं और वो हर लिहाज से एक अच्छा लड़का है। काशिफ ने बाबा को बताया कि उसके माँ बाप का कुछ अर्सा पहले इंतकाल हो गया और इसकी एक छोटी बहन जिसके साथ वो एक किराए के मकान में रहता है। काशिफ ने बताया कि ये भी बताया कि माँ बाप के इंतकाल के बाद उसने बहुत बुरा वक्त देखा। अपनी चचाजाद बहन जो चची और चचा के फात के बाद इसके फ़र्ज़ को पूरा करने के लिए उसने अपनी छोटी बहन की शादी करवा दी, लेकिन उसका बहनोई एक अच्छा आदमी ना निकला और वो उसकी बहन पर जुल्म ढाने लगा। काशिफ ने अपनी बहन को तलाक दिलवाकर दोबारा अपने पास रख लिया। काशिफ की बात सुनकर बाबा को एहसास हुआ कि वो किस कदर मुश्किल ज़िंदगी गुजार रहा था। बाबा ने कहा ठीक है, फिर वो काशिफ की बहन से ही इसके रिश्ते के हवाले में बात करेंगे, क्योंकि शादी ब्याह के मामलात में घर की औरतों का शामिल होना ज़रूरी होता है। बाबा अगले दिन काशिफ के घर गए और इसकी बहन के पास रिश्ता लेकर चले गए। काशिफ की बहन ने खुशी खुशी कबूल किया और देखते देखते हम दोनों की शादी हो गई। बाबा ने हमारी शादी इस कदर धूमधाम से की कि दुनिया देखती ही रह गई। बाबा ने शादी पर मुझे एक बंगला गिफ्ट किया, जिस पर काशिफ ने काफ़ी नाराज़गी का इजहार किया। वो चाहता था कि मैं शादी होकर इसके ही किराए के घर में जाऊं, लेकिन बाबा ने कहा वो अपनी खुशी से अपनी बेटी को ये तोहफा दे रहे हैं। बाबा की बात सुनकर बाबा की बात सुनकर काशिफ खामोश हो गया और हम दोनों 500 गज के इतने बड़े फर्निश्ड बंगले में शिफ्ट हो गए। काशिफ की बहन भी इसके साथ इस बंगले में आ गए। बाबा ने कारोबार की तमाम जिम्मेदारियां मुझे और काशिफ को सौंप दी और अब हम दोनों मिलकर कारोबार की देखभाल कर रहे थे। कारोबार का कुछ हिस्सा और जिस घर में मैं और काशिफ रहते थे वो घर मैंने काशिफ के नाम कर दिया। मैं काशिफ को हर वो खुशी देना चाहती थी जो इसे अपनी ज़िंदगी में हासिल नहीं हुई थी। काशिफ ने अपने माँ बाप के जाने के बाद जितनी मुश्किलात देखी थी, मैं अब इन्हें इतनी ही आसानियाँ देना चाहती थी। जबकि बाबा की दूसरी शादी भी मैंने जल्द करवा दी थी और अब अपने घर का सारा इंतज़ाम मैंने काशिफ की बहन के हवाले कर दिया। ज़िंदगी एक पुरस्कून डगर पर चल रही थी कि अचानक ही मेरी ज़िंदगी में एक हलचल सी पैदा होगी और सब कुछ तबाह बर्बाद होकर रह गया। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मुझे इतनी बड़ी क़यामत से गुजरना पड़ेगा। शादी के कुछ ही दिनों बाद मुझे ऐसे महसूस होने लगा कि काशिफ रात को कमरे में नहीं होते। न जाने क्यों शादी के बाद मुझे इतनी गहरी नींद आने लगी कि मैं सोने के बाद दोबारा उठती ही न थी, जबकि शादी से पहले मैं रात में 2 से 3 दफ़ा लाजमी उठा करती थी। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ मेरा एहसास था, क्योंकि मैंने अपनी आंखों से कुछ नहीं देखा था। इस बात का भी अंदाज़ा मुझे ऐसे होता कि रात को मैं काशिफ की तरफ का बिस्तर जिस तरह से ठीक करती वो सुबह भी बिल्कुल वैसा ही होता और ऐसा लगता ही नहीं जैसे काशिफ सोने के लिए लेटे ही होंगे। फिर मैं सोचती कि शायद ये मेरा वहम हो सकता है काशिफ उठने के बाद बिस्तर दुरुस्त कर दिया करते हों। मैं काशिफ से पहले कि बिस्तर पर लेट कर सो जाती और काशिफ दफ्तर के कामों में मसरूफ़ रहते। वो मुझसे ज़्यादा कारोबार को तवज्जो दे रहे थे। एक रात ये जानने के लिए मैं काशिफ के बिस्तर पर लेटते हैं या नहीं, मैंने चादर के नीचे अपनी कुछ चूड़ियाँ बिछा दी और इसके ऊपर बिस्तर की चादर डाल दी। और जब मैं सुबह उठी तो देखा, मेरी हैरत की इंतहा न रही कि बिस्तर पर चूड़ियाँ जैसी थी वैसी मौजूद थी। अगर काशिफ बिस्तर पर लेटते तो यकीनन वो चूड़ियाँ टूट जाना था, क्योंकि ये कांच की नाजुक सी चूड़ियाँ थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि काशिफ अगर रात को हमारे कमरे के बिस्तर पर नहीं होते तो फिर आखिर वो रात कहाँ गुजारते हैं। और यही जानने के लिए एक शाम मैंने काशिफ की बहन से कहा कि मैं अपनी माँ के घर जा रही हूँ और कल वापस आऊँगी। मेरी बात सुनते ही काशिफ की बहन के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट फैल गई, जैसे उसे मेरे जाने का सुनकर बहुत खुशी महसूस हुई। मैंने काशिफ को भी फ़ोन करके अपने जाने का बता दिया और इस वक्त मुझे मज़ीद हैरत हुई जब काशिफ ने एक दफ़ा भी मुझसे ये नहीं पूछा कि मैं वापस कब आऊँगी। काशिफ की बहन मुझे छोड़ने तक दरवाजे पर आई
تو میں نے اسے اللہ حافظ کہا اور اس کے اندر جانے کے بعد خود پچھلے دروازے سے گھر میں داخل ہو کر اندر ہی چھپ گئی۔ مجھے کسی بھی طرح سے یہ پتہ لگانا تھا کہ کاشف رات کہاں گزارتے ہیں، اور تھوڑی دیر بعد یہ دیکھ کر میری جان نکل گئی کہ کاشف دفتر سے لوٹے اور تیزی سے اپنی بہن کے کمرے میں چلے گئے۔ میں بھی ان کے پیچھے دبے پاؤں ان کی بہن کے کمرے کے دروازے تک گئی۔ کاشف نے دروازہ پوری طرح سے بند نہیں کیا تھا، کیونکہ ان کے حساب سے گھر پر اس وقت ان دونوں کے علاوہ اور کوئی موجود نہیں تھا۔ میں کھلے ہوئے دروازے کی جری میں سے کمرے کے اندر کا منظر دیکھنے لگی تو یہ دیکھ کر میری جان نکل گئی کہ کاشف نے اپنی بہن کو اٹھایا اور اسے اپنے برابر میں بٹھایا اور اس کے ہاتھ تھام کر چومنے لگا، اور اپنی بہن بطول سے کہہ رہا کہ بہت ہی عرصے بعد ہم دونوں کو سکون کا وقت ملا ہے، ورنہ عائشہ تو ہمارے سر پر ہی سوار رہتی۔ آج ہم دونوں سکون سے ایک دوسرے کو وقت دیں گے اور ہمارے بیچ میں کوئی تیسرا نہیں آئے گا۔ اس کی بہن بطول مسکرا کر کہنے لگی، ہر رات تو آپ میرے کمرے میں آتے ہیں، آپ عائشہ کو وقت دیتے ہی کب ہیں؟ بطول کی بات سن کر کاشف زور زور سے ہنسنے لگا اور کہنے لگا، میری زندگی تو تم ہو، عائشہ کے ساتھ تو محض وقت گزار رہا ہوں۔ جس دن عائشہ نے اپنی ساری جائیداد میرے نام کر دی، میں خود اسے اس گھر سے دھکے دے کر نکال دوں گا۔ کاشف کے لفظوں نے تو میرے دل میں خنجر گھونپ دیا تھا اور میری سادگی کا مذاق اڑاتے کہکا لگا رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ دونوں ایک دوسرے سے پیار محبت کی باتیں کرتے ہوئے اپنے رشتے کی ہر حد پار کرنے لگے۔ اپنے رشتے کو لمحوں میں پامال کر کے رکھ دیا۔ مجھے لگا جیسے کسی نے میرے پیروں سے زمین کھینچ لی ہو۔ کچھ لمحے ہی کے لیے سے مجھے اپنی بصارت پر بھی شبہ ہونے لگا۔ ایسا لگتا جیسے دنیا دھندلا سی گئی ہو اور کسی نے میرے کانوں میں پگھلا ہوا سیسا ڈال دیا ہو۔ اچانک مجھے چکر سا آیا اور میں لڑکھڑا کر دروازے کا سہارا لیا تو دروازہ پوری طرح کھل گیا۔ ان دونوں کی نظر مجھ پر پڑی تو وہ دونوں ہی سکتے میں آ گئے۔ اب جب کہ وہ دونوں مجھے دیکھ چکے تھے تو میں نے اندر داخل ہو کر سیدھا کاشف کے گریبان کو پکڑ لیا اور کہا، یہ سب کیا ہے؟ یہ تمہاری بہن ہے اور تم اپنی ہی بہن کے ساتھ اس طرح گھٹیا حرکت کر رہے ہو؟ تمہیں بالکل بھی شرم نہیں آتی؟ میں اور میرے بابا تو تمہیں ایک شریف انسان سمجھتے تھے، لیکن تم جتنا گرا ہوا انسان میں نے اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ تم نے مجھ سے شادی میری جائیداد کے لیے کی ہے۔ کاشف نے مجھ سے اپنا گریبان چھڑوایا اور میرے منہ پر ایک زوردار تھپڑ سیدھ کیا اور کہنے لگا، یہ میری بہن نہیں ہے، اس لیے تم اپنی بکواس بند کرو۔ کاشف نے تو اس جملے نے مجھے ہلا کے رکھ دیا۔ اور وہ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ اس نے کہا، یہی تو کہا تھا کہ وہ اس کی چھوٹی بہن ہے جس کا شوہر بہت خراب تھا۔ کاشف کہنے لگا، تم اور تمہارے بابا کو جھیلتے جھیلتے میں تنگ آ چکا تھا۔ تم دونوں کا تو دماغ ہی خراب ہے، تم دونوں ہی باپ بیٹی انسان کو مشین سمجھتے ہو۔ تمہارے باپ نے مجھے کاروبار میں ایسا الجھا کے رکھا کہ مجھے 2 لمحے سکون لینے کی بھی فرصت نہیں ملتی تھی، اور تم سارا وقت گھر پر میرے پیچھے پیچھے ایسے ہی گھومتی ہو جیسے میں کوئی چھوٹا بچہ ہوں۔ کاشف جو اب تک میری محبت کا کلمہ پڑھتا تھا، ان کے منہ سے ایسی بات سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کاشف کہنے لگا، وہ ایک نیک اور ایماندار شخص تھا جو اپنی ایمانداری سے پوری طرح محنت سے کام کرتا، لیکن اسے کبھی بھی اس کے کام کی اتنی اجرت نہ ملتی جتنی وہ محنت کرتا۔ بلکہ وہ مجھ سے کہنے لگا کہ تمہارے باپ نے تو مجھے فیکٹری میں مینیجر کے ساتھ ساتھ چپڑاسی بھی سمجھ رکھا تھا۔ چھوٹے سے چھوٹا یا بڑے سے بڑا کام میرے ہی ذمہ لگاتے اور مجھے پاگل بنا دیا۔ فیکٹری میں کچھ ورکر سے اس متعلق علم ہوتا کہ وہ تمہارے لیے ایک شریف اور نیک لڑکا ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن اس وقت تک بھی کبھی میرے دماغ میں تم سے شادی کرنے کا کوئی خیال نہیں آیا تھا۔ لیکن جب وہ ایک دن تمہیں فیکٹری کے دورہ کروانے کے لیے لائے اور انہوں نے خصوصی طور پر تمہارا میرے ساتھ فیکٹری کے دورے کے لیے بھیجا تو مجھے کچھ اندازہ ہو گیا تھا وہ تمہارے لیے مجھے پسند کر لیں گے۔ اور جب گھر جا کر میں نے یہ بات بطول کو بتائی تو بطول نے کہا کہ اسے اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ ہم دونوں اپنی شادی کے بعد بہت مشکل حالات میں سے گزر رہے تھے اور چھوٹی چھوٹی خواہشوں کو ترس رہے تھے، اس لیے بطول نے یہ منصوبہ بنایا کہ میں تم سے شادی کر لوں اور ہر رات تمہیں نیند کی دعا دے کر خود بطول کے ساتھ اپنی زندگی گزاروں۔
تم سے شادی کرنے کے بعد ہمارے جتنے بھی معاشی مسائل تھے وہ سب حل ہو سکتے تھے۔ بطول کو ہمیشہ سے ہی بڑے گھر کا خواب تھا اور تم سے شادی کرتے ہی اس کا یہ خواب بھی پورا ہو جانا تھا۔ مجھے تم میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ میں تو بطول سے محبت کرتا تھا، لیکن میں نے بطول کی خاطر تم سے شادی کی۔ جسے تم میری بہن سمجھ رہی ہو وہ دراصل میری بیوی ہے، اور میں نے اپنی بیوی کو ہر خوشی دینے کے لیے تم سے شادی کرنے کا فیصلہ کیا۔ کاشف کی باتوں نے میرے سر پر آسمان گرا دیا۔ جو ان دونوں بہن بھائیوں کو میں بہن بھائی سمجھ رہی تھی، دراصل وہ دونوں بہن بھائی نہیں تھے بلکہ میاں بیوی تھے، اور ان دونوں کے بیچ میں تیسری میں تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ مجھ جیسی سیدھی سادی لڑکی کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ بھی ہو سکتا ہے۔ کاشف نے میرے باپ کو اور مجھے دھوکہ دیا جو ناقابل معافی تھا۔ اس نے جان بوجھتے ہوئے مجھ سے شادی کی۔ میں نے غصے میں کاشف سے کہا کہ اپنی بیوی کو لے کر ابھی اور اسی وقت میرے گھر سے دفع ہو جاؤ۔ کاشف مجھ سے کہہ رہا تھا کہ تم جس گھر میں کھڑی ہو وہ گھر میرا ہے اب، اس لیے یہاں سے میں نہیں بلکہ تم جاؤ۔ کاشف کی بات پر مجھے ہوش آیا کہ میں تو اپنی جائیداد کا ایک حصہ اور یہ گھر اس کے نام کر چکی تھی، لیکن میں ایک پڑھی لکھی عورت تھی اور مجھے قانون کی بہت اچھے سے سمجھ تھی، اس لیے میں نے اسے کہا میں تو اپنے وکیل کو فون کر چکی ہوں اور اس نے اب تک تمہارے خلاف دھوکہ دہی کا مقدمہ بھی درج کروا دیا ہوگا، کیونکہ تم نے دھوکے سے مجھ سے دوسری شادی کی ہے، اور میں قانونی کارروائی کر کے تم سے یہ گھر اور اپنی جائیداد دونوں چھڑوا لوں گی، اور جھوٹ بول کر دھوکہ دہی کر کے دوسری شادی کرنے پر تمہیں جیل میں ڈال دوں گی۔ میری بات سن کر کاشف کی پہلی بیوی بطول کے چہرے کا رنگ ہی اڑ گیا اور وہ خوف زدہ ہو گئی اور کاشف سے کہنے لگی کہ ہم کورٹ کچہریوں کے چکر میں نہیں پڑ سکتے اور نہ ہی ہم پولیس کے جھنجھٹ میں پڑ سکتے ہیں۔ عائشہ تو پیسے والی عورت ہے، یہ جھوٹا مقدمہ بھی کر کے جیت جائے گی، اور تو اس کا مقدمہ بھی سچا ہے۔ فیکٹری کے سارے ملازمین بھی اس کے حق میں گواہی دیں گے اور ہم دونوں جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں گے۔ کاشف کے چہرے کا بھی کچھ رنگ اڑا ہوا تھا۔ وہ جانتا تھا جو میں کہہ رہی ہوں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں۔ فیکٹری کے جتنے بھی لوگ شادی میں شریک ہوئے تھے اس نے سب کے سامنے ہی بطول کو اپنی بہن ظاہر کیا تھا، اور وہ جانتا تھا اگر یہ بات کورٹ تک گئی تو سبھی اس کے خلاف گواہی دیں گے۔ کاشف اچانک سے ہی میرے آگے ہاتھ جوڑ کر مجھ سے معافی مانگنے لگا اور کہنے لگا اپنے وکیل سے کہو کہ یہ مقدمہ ختم کر دے۔ اس نے کہا کہ یہ گھر واپس میرے نام کر دے اور میری جائیداد بھی مجھے واپس کر دے، لیکن میں اسے کورٹ کچہری میں نہ لے جاؤں گی۔ اس سے کہا کہ اگلے 10 منٹ کے اندر اپنی بیوی کو پکڑ کر اس گھر سے دفع ہو جاؤ، اور کل ہی میرا وکیل تمہارے اس طلاق کے کاغذات لائے گا اور ساتھ ہی گھر کے کاغذات بھی لے آئے گا، اس پر بس دستخط کر دینا، دوسری صورت میں FIR درج ہو چکی ہوگی۔ کاشف سر جھکائے بطول کا ہاتھ تھام کر اس گھر سے نکل گیا اور میں اپنے بڑے سے گھر میں اکیلی رہ گئی۔ میرے بابا کو زندگی میں ایسا دھوکہ کسی نے نہیں دیا جیسا کہ کاشف نے دیا۔ بابا اس کی سادگی، اس کی ایمانداری سے متاثر ہو گئے تھے، جبکہ وہ دولت کی لالچ میں آ گیا تھا۔ میں نے کسی کو فون نہ کیا تھا اور نہ ہی کاشف کے خلاف کوئی FIR درج کروائی، کو مقدمہ درج کروایا تھا، لیکن کاشف کو اپنی زندگی اور اس گھر سے نکالنے کے لیے میرے پاس یہی واحد طریقہ تھا کہ میں اسے قانون کے نام پر خوف زدہ کر دوں۔ مجھے معلوم تھا ہر وہ شخص جس کے پاس پیسہ نہ ہو یا پھر وہ مسائل کی کمی ہو وہ قانون کارروائی سے خوف کھاتا ہے۔ میرا نشانہ بالکل صحیح جگہ پر لگا اور کاشف بھی پولیس سے خوف زدہ ہو کر خود ہی یہاں سے دفع ہو گیا تھا۔ کاشف کے ساتھ میں نے اپنی زندگی کے 4 مہینے گزارے تھے، اور ان 4 مہینوں میں اس نے ہر دن مجھے دھوکہ ہی دیا تھا۔ اس بڑے سے گھر کو تالا لگا کر میں واپس اپنے بابا کے گھر چلی گئی تھی۔ میرے بابا اب میری سوتیلی ماں کے ساتھ رہتے تھے، اور میری سوتیلی ماں ساری بات سن کر مجھے اپنے گلے لگا لیا
اور کہنے لگی کہ ساری زندگی تم ماں کی جس محبت کے لیے ترستی رہی، اب تم اس محبت کی کمی کو محسوس نہیں کرو گی۔ آنے والے کچھ ہی دنوں میں پوری طرح کاشف کو بھول چکی تھی، کیونکہ اس کے اوپر میرے رشتے میں یاد رکھنے کے لائق کچھ بھی نہیں تھا۔ میرے وکیل نے کاشف سے طلاق کے کاغذات پر دستخط لے لیے اور میری جائیداد کے بھی۔ کاشف ایک دفعہ غریبی کی اسی دور میں پہنچ گیا جہاں پر وہ مجھ سے شادی سے پہلے تھا، لیکن اس وقت اس کی ایک چھوٹی نوکری تھی اور اب وہ اتنا بدنام ہو گیا تھا کہ اسے کسی نے دوبارہ نوکری پر بھی نہیں رکھا تھا۔ میں پورے کی لالچ آدھے سے بھی چلا گیا۔